औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ़ अला नबीना व अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अहवाल के साथ मैं एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़श्ता गुफ्तगू में मैंने आप अहबाब के सामने अर्ज़ किया कि अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र में तशरीफ़ लेके आए और आपको अजीज़ मिस्र ने ख़रीदा और ज़ुलेखा लेके आपको अपने घर में आई और आपके लिए आलीशान घर तैयार किया गया और ख़रीदा आपको ग़ुलामों की तरह गया, लेकिन आपको आपकी परवरिश शहज़ादों की तरह शुरू हुई। ज़ुलेखा ने 365 जोड़े आपके लिए तैयार करवाए और रोज़ एक नया जोड़ा पहनाती और जो उतरा हुआ आपका जोड़ा होता उसको खैरात कर देती। वक्त गुजरता गया, अल्लाह के नबी हसीन से हसीन तर होते गए और ये ज़ुलेखा अपना दिल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को दे बैठी और वक्त के गुजरने के साथ साथ ज़ुलेखा आपको अपनी तरफ बुराई के लिए माइल करती रही, लेकिन अल्लाह ताला अपने नबी को इस गुनाह से और शैतानी फेल से बचाता रहा। और एक दिन ज़ुलेखा ने नबी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ माइल किया। आप भागे, दरवाजे खुलते रहे। सामने जिस वक़्त आखिरी दरवाज़ा खुला तो सामने अजीज़ मिस्र मौजूद था और उसने सारे अहवाल को देखा। तो जनाब ज़ुलेखा ने सारी अपनी गुफ्तगू का जो रुख था उसको तब्दील किया और उसने इल्ज़ाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पे लगाया और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की गवाही छोटे से बच्चे ने दी, जो नौमौलूद बच्चा था, माँ की गोद में था। उस बच्चे ने अल्लाह के हुक्म से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी की गवाही दी। यहाँ से आगे गुफ्तगू शुरू है कि अल्लाह के नबी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की गवाही जिस वक़्त उस बच्चे ने दे दी और ये बात आहिस्ता आहिस्ता महल से, हालांकि अजीज़ मिस्र ने बड़ी सख्ती से तमाम वहाँ पे मौजूद गुलामों को बड़ी सख्ती से कहा कि ये बात महल से बाहर नहीं निकलनी चाहिए, लेकिन आपको इल्म है कि थिंकर लोग कहते हैं, समझदार लोग कहते हैं कि खुशबू और इश्क ये छुपता नहीं है, ये निकल जाता है। तो यही बात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो ये जुलेखा का अपनी तरफ राग़ब करना था, तो ये बात उस अजीज़ मिस्र के कसर से बाहर निकली, महल से बाहर निकल गई और पूरे मिस्र में ये बात फैल गई और शुरफा और उमरा के दरवाज़ों तक ये बात पहुंची और औरतें अपने दस्तरखानों पे और गली बाजारों में ये बात फैल गई और चमगोइयाँ शुरू हो गई। एक जुलेखा ने एक गुलाम को अपना दिल दे दिया और उसको अपनी तरफ राग़ब करने की कोशिश की और पूरे मिस्र में, एहलियान मिस्र, हर घर में ये एक टॉपिक बन गया और हर बंदा इस बात को डिस्कस करना शुरू हो गया। जिस वक़्त बात चलती हुई जुलेखा तक पहुंची तो वो बड़ी परेशान हुई और उसका हल सोचा कि किस तरीके से लोगों को मैं ये समझाऊं कि ये मेरे पास की बात नहीं। तो इस सोच को लेके जुलेखा ने उस सारे इलाके के जितने भी उमरा थे उनकी बेगमात को अपने घर एक दावत पे मदऊ किया और उसका ख्याल ये था कि जो कुछ मेरे साथ हुआ है वो मैं अपनी सफाई पेश करूं किसी तरीके से, और उसने एक तरकीब सोची। और जिस वक़्त सारी वो बेगमात वहाँ पे उमरा की इकट्ठी हो गई, उन्होंने खाना तनावल कर लिया और उन्होंने पूछा जुलेखा से कि आपने ये दावत जो की है, इस दावत का मतलब क्या है, मकसद क्या है और हमें यहाँ पे बुलाने का मकसद क्या है। तो जुलेखा ने उनसे कहा कि अभी आपको पता चलेगा कि मैंने ये दावत आपको क्यों मदऊ किया है। उन्होंने ये सारी जो इतनी बात है ये कुरान मजीद की तर्जुमानी है। हजरत जुलेखा ने एक ऑरेंज माल्टा और छुरी हर आने वाले मेहमान के हाथ में दी और उनसे कहा कि मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाऊंगी, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम आएंगे, तुम उन्हें देखना और साथ साथ इस फल को भी काटना, तो उसके बाद हम गुफ्तगू करेंगे। तो सारी जितनी भी वो औरतें थी उनके हाथ में फल भी मौजूद था और छुरी भी मौजूद थी और वो उस फल को काट रही थी कि जुलेखा अल्लाह के नबी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बारगाह में गई, कमरे में जो मौजूद थे, और जाके कहा कि इससे अच्छा मौका और नहीं है कि पूरे मिस्र की जितनी भी बेगमात हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं और मैं अपनी सफाई में, इससे बेहतर मौका नहीं है कि मैं अपनी सफाई दे सकूं।
لہٰذا آپ مہربانی کریں باہر تشریف لے کے آئیں اور بے نقاب ہو کے باہر تشریف لے کے آئیں۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے حکم سے جس وقت وہ مصر کی عورتیں وہ پھل کاٹ رہی تھیں تو اللہ کے نبی اچانک پردے سے نمودار ہوئے، اور آپ کے چہرہ مبارک سے بھی پردہ ہٹا ہوا تھا۔ وہ آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی وہ لے کے آئے اور زلیخا کے سامنے رکھی اور واپس چلے گئے۔ جس ٹائم آپ واپس تشریف لے گئے اور مصر کی عورتوں نے جنہوں نے پہلے جناب یوسف علیہ السلام کو دیکھا ہوا نہیں تھا، آج انہوں نے پہلی دفعہ اللہ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام کا دیدار کیا، اور جو دیکھتی تھی وہ دیکھتی رہ گئی۔ اور قرآن مجید کہتا ہے کہ جس ٹائم انہوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو انہوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی اور انہیں بالکل تکلیف بھی نہ ہوئی۔ اور جس وقت جناب یوسف علیہ السلام واپس تشریف لے گئے تو وہ مصر کی عورتیں بولی، انہوں نے کہا یہ تو کوئی غلام نظر نہیں آتا، یہ تو اللہ کا فرشتہ معلوم ہوتا ہے، یہ ایسے لگتا ہے کہ فرشتہ ہے۔ تو جناب زلیخا جس وقت حضرت یوسف علیہ السلام واپس تشریف لے گئے تو جناب زلیخا ان سے مخاطب ہوئی، اور ان سب عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹی ہوئی تھیں، چھریاں پھل کے بجائے ان کی انگلیوں پہ چلی اور انہیں بالکل تکلیف محسوس نہ ہوئی۔ وہ اس قدر جناب یوسف علیہ السلام کے حسن میں محو ہوئی کہ انہیں چھریاں چلتی ہوئی محسوس نہ ہوئی۔ یہ تو حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ تو جو بندہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو بندہ اللہ کی خاطر اللہ کے رستے میں اپنی جان کا نذرانہ جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہوئے اپنی جان اللہ کے حضور پیش کرتا ہے تو اس ٹائم جس وقت اس کے گردن پہ چھری یا اس کو تلوار کا وار یا گولی یا جو کچھ بھی اس کو لگتا ہے اور وہ شہادت کا جام نوش کرتا ہے تو اس ٹائم اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو دیدار کرواتا ہے۔ تو جناب یوسف علیہ السلام کو جو دیکھ لے مصر کی عورتیں اور انگلی پہ اپنی ہاتھ کاٹیں اور انہیں تکلیف محسوس نہیں ہوتی، تو جس وقت اللہ تعالیٰ خود اپنے بندے کو اپنا دیدار کروائے تو اس وقت اس کو کیا تکلیف ہونی ہے۔ تو بہرکیف حضرت یوسف علیہ السلام کی دیدار کی وجہ سے وہ مصر کی عورتوں نے انگلیاں کاٹ لی اور انہوں نے کہا یہ تو غلام نہیں بلکہ اللہ کا فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ تو اس وقت جناب زلیخا بی بی بولی، انہوں نے کہا تم نے پہلی دفعہ حضرت یوسف علیہ السلام کا دیدار کیا ہے اور تم اتنے محو ہو چکی ہو، حضرت یوسف علیہ السلام کی حسن و جمال میں اتنا گم ہو چکی ہو کہ تمہیں اپنا آپ بھول گئی ہو۔ تو پھر میں کیسے خود پہ کنٹرول کر سکتی تھی کہ میں نے اتنا عرصہ جناب یوسف علیہ السلام کی پرورش کی ہے۔ تو پھر حضرت زلیخا کے اوپر وہ بیگمات جو تھی امیر لوگوں کی وہ چیما گوئیاں کرنے سے باز آئیں اور وہ واپس چلی گئیں، اور پورے مصر میں جناب یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کے چرچے اور یہ شہرہ پھیل گیا۔ وقت گزرتا رہا اور اللہ کے نبی پروان چڑھتے رہے، لیکن عزیز مصر کو اور زلیخا کو اپنی بےزتی برداشت نہ ہوئی۔ زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ اپنے خاوند سے، چونکہ وہ بادشاہ کا خاص وزیر تھا، تو اس سے کہلوا کے جناب یوسف علیہ السلام کو زندان میں ڈلوا دیا، قید کروا دیا جناب یوسف علیہ السلام کو۔ اور اس کی منشا اور مرضی یہ تھی کہ کسی طریقے سے جناب یوسف علیہ السلام کو دھمکایا جائے، برگلایا جائے اور اپنی طرف برائی کے لیے راغب کیا جائے۔ لیکن اللہ کے نبی نے آپ نے کلیئر کٹ جواب دیا، آپ نے فرمایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میں زندان کی تکلیف برداشت کر سکتا ہوں لیکن اللہ کی ناراضگی میں برداشت نہیں کر سکتا۔ لہٰذا حضرت یوسف علیہ السلام کو زندان میں ڈال دیا گیا۔ وہاں پہ دو اشخاص ایسے تھے زندان میں، قید خانے میں دو ایسے بندے تھے۔ ایک بندہ جس نے بادشاہ وقت کو زہر دینے کی کوشش کی تھی، وہ دو بندے بھی وہاں پہ موجود تھے زندان میں۔ تو وقت گزرتا رہا، حضرت یوسف علیہ السلام قید خانے میں اللہ تعالیٰ کی تجلیات، اللہ کی عبادت میں محو رہے اور ٹائم گزرتا رہا۔ وہاں پہ ایک بندے کو خواب آیا اور سارے جتنے بھی وہاں کے قیدی تھے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے گرویدہ ہو گئے، آپ سے پیار محبت اور انس رکھتے تھے۔ تو اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خواب کی تعبیر کا یہ ایک فن اللہ نے کی طرف سے عطا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو آپ خواب کی تعبیر ارشاد فرماتے تھے اللہ کے حکم سے۔ تو ایک بندے کو خواب آیا وہاں پہ، تو اس نے دیکھا کہ وہ بادشاہ کو وہ پھانسی کے حکم کا منتظر تھا اور اس کو پھانسی ہونی تھی۔ تو وہاں پہ ایک بندہ ایسا تھا جو جناب یوسف علیہ السلام کے ساتھ چڑھتا تھا، وہ آپ کے ساتھ الرجک تھا، یعنی اس کو
तकलीफ होती थी जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम से, और वो कहता था कि यूसुफ अपनी तरफ से ख्वाब की ताबीर बताता है, हालांकि इसको ख्वाब की ताबीर का पता नहीं। एक बंदे को ख्वाब आया और उसने देखा कि वो अपने हाकम को, बादशाह को वो शरबत पेश कर रहा है। तो उसकी आंख खुली और उसने उस जिस वक्त जो वो बंदा जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मुखालिफ था, उसने देखा, तो उसने पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है। उसने कहा जी मुझे ख्वाब आई है और मैं जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम से इसकी ताबीर पूछने के लिए जा रहा हूँ। तो उस दो जो मुखालफत करता था जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम की, उसने कहा जी कि मैं भी एक अपना ख्वाब सुनाऊंगा और अपने पास से मैं ख्वाब सुनाऊंगा और देखना यूसुफ उसकी क्या ताबीर देता है, और बाद में फिर मैं उसका मजाक उड़ाऊंगा और कहूंगा मुझे तो ख्वाब ही नहीं आई। तो दोनों बंदे ख्वाब की ताबीर पूछने के लिए जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। पहले बंदा वो जिसको फांसी का आर्डर था, और उसने अपना सच्चा ख्वाब सुनाया। उसने कहा जी हुजूर मुझे ख्वाब ऐसा आया है कि मैं हाकिम वक्त को जाम भर के शरबत का पिला रहा हूँ, मैंने ये ख्वाब में देखा है। और दूसरा जो मुखालफ था जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का, और जिसने झूठा ख्वाब बनाया था और सुना रहा है, उसने कहा जी कि मैंने देखा कि मेरे सर पे एक टोकरा है, उसमें रोटियां हैं, और परिंदे मेरे सर से वो रोटियां उठा उठा के लेके जा रहे हैं। तो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दोनों का ख्वाब सुना, और पहले को आपने बिशारत दी। आपने फरमाया कि ये तेरी रहाई का ये बिशारत है, ये ख्वाब है, अन करीब तू रहा हो जाएगा और तू अपने मनसब पे वापस चला जाएगा, और तू बादशाह हकम वक्त को तू शरबत पिलाएगा। ये तेरी पहली भी ड्यूटी थी, तो अब भी ये तेरी ड्यूटी होगी। लिहाजा ये तेरे ख्वाब की ताबीर है कि तेरी रहाई का परवाना आने वाला है। और दूसरे बंदा जिसने कहा था जी मेरे सर से परिंदे खा रहे हैं, रोटियां उठा के लेके जा रहे हैं, आपने उसको फरमाया कि मैं देख रहा हूं तेरे ख्वाब की ताबीर यह है कि अनकरीब तुझे फांसी हो जाएगी और तू सूली पे लटकेगा और परिंदे तेरे सर से गोश्त उठा के लेके जाएंगे। जिस वक्त जनाबी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब की ताबीर दी, तो वो बंदा वो हंसने लगा, जोर जोर से उसने कह के लगाए, और उसने कहा जी कि मैंने तो झूठा ख्वाब आपको सुनाया है और मुझे ख्वाब ही कोई नहीं आई। और उस बंदे दूसरे बंदे को मुखातब करके कहा, सबको मुखातब करके उसने कहा कि मैं कहता था तुम्हें कि यूसुफ अपने पास से ख्वाब की ताबीर बताता है, इसे ख्वाब की ताबीर का इल्म नहीं है। अगर इसे इल्म होता तो मुझे ये कहता कि तुम झूठी ख्वाब सुना रहे हो। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम सुनते रहे सारी बात, और जिस टाइम वो खामोश हुआ तो अल्लाह के नबी गोया हुए। आपने फरमाया मियाँ तुझे ख्वाब आई है या नहीं आई, लेकिन अब अल्लाह के नबी की जुबान से ये निकल चुके हैं अल्फाज, अब तेरे साथ ऐसे ही होगा कि तुझे अनकरीब फांसी पे लटकाया जाएगा और तेरे सर से गोश्त परिंदे नोच के लेके जाएंगे। जिस वक्त उसको ये खबर मिली और जिस टाइम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जलाल भरी गुफ्तगू उसने सुनी, तो उस पे रोब तारी हो गया और वो डर गया। और हुआ भी ऐसे ही, वक्त गुजरने के साथ साथ ऐसे ही हुआ कि जिसको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि तेरी रहाई के आर्डर आएंगे, कुछ अरसे के बाद बादशाह हाकम वक्त की तरफ से उसके लिए आज़ादी का परवाना आया, और वो वापस अपने मनसब पे जाके फाइज हुआ, और वो बादशाह को जाम बार बार के पिलाता था। और जिसने झूठा ख्वाब सुनाया था उसके लिए फांसी का आर्डर आया, और उसने उसको उसी तरीके से सूली पे लटकाया गया, और उसके सर से परिंदों ने गोश्त नोच नोच के खाया। जिस वक्त ये सारा मामला हुआ तो अल्लाह के नबी का रोब और दबदबा पूरे उस जेल में और जिंदान में, और अल्लाह के नबी का रोब तारी हो गया, और तमाम लोग और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गर्विदा हुए और आपका कुर्ब हासिल हुआ। जिंदान में आपका वक्त गुजरता रहा, 7 साल का मजीद अरसा गुजर गया। इसमें बहुत सारे वाकयात हुए, उसमें से एक वाकया ऐसे भी आता है किताबों में कि अल्लाह के नबी वो सिर्फ जिंदान में एक छोटा सा सुराख ऐसा था कि जिंदान से बाहर वो सारा क्लियर नजर आता था, लेकिन बाहर से अंदर कुछ नजर नहीं आता था। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस जिंदान से वो सुराख से बाहर देख रहे थे, तो आपने देखा कि एक मुसाफिर किनान की तरफ से वो आता हुआ नजर आया और वो जिंदान के पास आके रुका। जिस वक्त अल्लाह के नबी ने उस मुसाफिर को देखा तो उसका लिबास और वज़ाक़ता तो वो आपको किनान की महसूस हुई। तो आपने उससे पूछा कि ए आने वाले मुसाफिर तू कहाँ से आया है? तो उसने कहा जी मैं किनान से आया हूँ। जिस वक्त कनान का नाम और अपने वालिद साहब और अपने अबाव अजदाद के इलाके का नाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सुना, तो आप पे एक कैफियत तारी हो गई। आपने उसको मुखातब करके फरमाया कि आने वाले
वहाँ पे एक अल्लाह के नबी हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के साहबजादे हैं, उनका नाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम है। क्या तू उन्हें जानता है? उनकी खबर मुझे कुछ दे सकता है? तो उसने कहा मैं जानता हूँ, मेरी मुलाकात हुई है उनसे। तो आपने फरमाया कि क्या हाल है उनका? तो उस आने वाले मुसाफिर ने कहा कि उनकी आंखें जा चुकी हैं और वो सिर्फ एक कमरे में बंद होते हैं, हर वक्त रोते रहते हैं, अल्लाह की इबादत करते रहते हैं और अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद करते रहते हैं। जिस वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनी तो आप पे एक कैफियत तारी हो गई और आपको अपने बचपन का दौर, अपने वालिद साहब की आगोश याद आई और आप फूट फूट के रोए और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, या अल्लाह मुझे वो वक्त जरूर दिखाना, मुझे अपने वालिद का कुर्ब एक दफा फिर अता फरमाना। हज़रात मोहतरम, वक्त गुजरता रहा और इसी असना में तकरीबन 12 साल का अरसा गुजरा। वक्त के हाकिम को, मिस्र के बादशाह को एक ख्वाब आया और उसने देखा कि 7 मोटी गाय और 7 पतली गाय उसने देखी और 7 तरोताजा सब्ज उसने गंदम के गोशे देखे और 7 खुश्क देखे। तो उसने देखा कि जो 7 पतली गाय हैं, कमजोर और लागर गाय हैं, उन्होंने मोटी और तरोताजा गाय गाय उनको खा लिया। और इसी तरीके से जो सब्ज 7 खोशे उसने देखे थे गंदम के, उनको वो जो खुश्क खोशे थे उन्होंने उनको खा लिया। ये जिस वक्त ख्वाब उसने देखा तो वो बड़ा परेशान हुआ और उसने अपने नजूमियों को और तमाम अहले इल्म लोगों को इकट्ठा किया अपने दरबार में और अपना ख्वाब उन सामने पेश किया कि मैं मुझे ये ख्वाब आया है, मुझे बताओ इसकी ताबीर क्या है। तमाम नजूमियों ने, उन काहनों ने सर जोड़े, लेकिन कोई भी बादशाह वक्त की इस ख्वाब की ताबीर न बता सका। तो उस टाइम वो जो बंदा जिसको जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जमदान में कहा था कि तेरे ख्वाब की ताबीर बताई थी कि तुझे जो ख्वाब आया है उसकी ताबीर यह है कि तू आज़ाद होगा और बादशाह को तू शराब पिलाएगा और जाम पिलाएगा। तो जिस वक्त बादशाह वक्त को ख्वाब आया तो उस टाइम उस बंदे को, उस गुलाम को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिंदान याद आया और जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम याद आए उसको। और वो नजूमी और काहन सारे हाकम वक्त का वो ख्वाब की ताबीर सुनाने में नाकाम हो गए। तो वो गुलाम बादशाह के करीब हुआ और उसने जाके सारा वाकया जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का सुनाया और बादशाह को बताया कि जिंदान में एक शख्स ऐसा है जो अल्लाह का बहुत ज्यादा प्यारा है, अपने वायदे खुदाए वाहद की वो इबादत करने वाला है और वो ख्वाब की ताबीर बताता है। अगर आप मुझे हुक्म दें तो मैं उसके पास जाऊं और आपके ख्वाब की ताबीर लेके आऊं। तो बादशाह ने कहा वक्त जाया किए बगैर तुम जाओ और उससे ताबीर लेके आओ। तो वो गुलाम जिंदान में गया, जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और जाके हाकम वक्त का ख्वाब सुनाया और उसकी ताबीर चाही और ये भी बताया कि तमाम नजूमी और काहन और तमाम अहले इल्म मिस्र के इस ख्वाब की ताबीर बताने में नाकाम हो चुके हैं। तो अल्लाह के नबी जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और आपने फरमाया वो बता भी कैसे सकते हैं, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह की हिकमत और राज यही है कि इस ख्वाब की ताबीर मैं बताऊंगा। तो आपने ख्वाब की ताबीर ये बताई कि ये जो ख्वाब 7 जो तरोताजा गाय हैं और 7 लाकर और कमजोर गाय हैं, तो इससे मुराद ये है कि 7 साल पहले जो आएंगे ये फरावानी रिस्क के साल होंगे, इसमें खूब बारिशें होंगी, खूब गल्ला होगा और जो आखिरी 7 साल होंगे इसके बाद वाले वो कमजोर गायों के साथ तशबीह दी गई कि ये उसके बाद काद साली का आलम शुरू हो जाएगा और ये जो गोशे हैं ये खुश्क होते गोशे जो है ये तरोताज़ा गोशों को खा जाएंगे। तो इससे मुराद ये है कि काद साली का आलम होगा और सख्त किस्म का काद जो है वो मिस्र पे आने वाला है। तो ये इस ख्वाब की ताबीर है। तो हाकिम वक्त के पास वो गुलाम दोबारा गया और जाके उसने सारी ताबीर सुनाई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी है। तो जिस टाइम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ख्वाब की ताबीर बताई गई तो बादशाह अपने तख्त से खड़ा हुआ और उसने कहा कि इतना तदब्बर वाला और जीरक बंदा और मामला फहम बंदा जिंदान में है। तो उसने कहा जी कि फिल फोर यूसुफ अलैहिस्सलाम को रहा किया जाए और मेरे पास लेके आया जाए।
وہ غلام بڑا خوش ہوا اور وہ اسی لمحے جناب یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچا زندان میں، اور جا کے وہ اس نے پر آزادی کا خوشخبری جناب یوسف علیہ السلام کو سنائی کہ بادشاہ وقت نے آپ کو آزادی کا آرڈر کیا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے دو شرائط رکھی۔ آپ نے فرمایا میں اس سے پہلے آزادی نہیں چاہتا، تو کس طریقے سے آپ آزادی چاہتے ہیں جی؟ انہوں نے فرمایا پہلے تو جس تہمت کی وجہ سے میں زندان میں آیا ہوں وہ تہمت میرے سے ہٹے گی تو پھر اس کے بعد میں دوسری شرط بتاؤں گا اور پھر میں زندان سے باہر آؤں گا۔ تو جناب یوسف علیہ السلام نے اس غلام سے کہا کہ تم جا کے بادشاہ وقت کو، حاکم وقت کو یہ میرا پیغام دو کہ مصر کی عورتیں مصر کے لوگوں سے پوچھے کہ وہ انگلیاں کاٹنے والا معاملہ کیا ہے، تو ساری تحقیق ساری بات سامنے آ جائے گی۔ تو جس ٹائم حاکم وقت نے ان تمام عورتوں کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ انگلیاں کاٹنے کا معاملہ کیا ہے، تو پھر اس کو بتایا گیا کہ جناب یوسف علیہ السلام جو تھے وہ پاک صاف تھے اور زلیخا غلطی پہ تھی، اور زلیخا کی گناہ کی سزا جناب یوسف علیہ السلام کو دی گئی اور بے قصور ان کو زندان میں ڈالا گیا۔ تو اس کے بعد جناب زلیخا کو حاکم وقت نے اپنے دربار میں بلایا، اور جناب زلیخا پہلے تو ادھر ادھر کی بات کی، لیکن جس ٹائم حاکم وقت نے سختی کا اور خوش جو سخت جملوں کے ساتھ اس نے جس وقت جناب زلیخا کو پکارا تو پھر زلیخا بھی اقرار کر گئی، انہوں نے کہا جی کہ ہم سے غلطی ہوئی اور جناب یوسف علیہ السلام کو ناحق ہم نے زندان میں بھیجا ہے۔ تو یہاں سے جناب یوسف علیہ السلام کی جو آپ کو ناحق قید کیا گیا تھا، آپ کی پاکی کا اظہار ہوا، اور آپ کی جو بھی آپ کے اوپر تہمت لگائی گئی تھی وہ تہمت ختم ہوئی۔ وہ غلام پھر گیا، اس نے جناب یوسف علیہ السلام کو جا کے بتایا کہ آپ کے اوپر جو تہمت لگائی گئی تھی اور آپ کو زندان میں ڈالا گیا تھا وہ تہمت آپ سے ہٹ چکی ہے، اور تمام نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا ہے، بشمول زلیخا نے بھی اپنی غلطی کا اعتراف کیا ہے۔ تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور آپ نے دوسری شرط یہ رکھی، آپ نے فرمایا کہ میں اب خالی اکیلا زندان سے باہر نہیں جاؤں گا، بلکہ یہ جتنے بھی میرے ساتھ میرے دوست ہیں، میرے اصحاب ہیں، یہ سب میرے پہ ایمان لے کے آئے ہیں، اللہ وحدہ لا شریک کے یہ ایمان لے کے آئے ہیں، جب تک یہ زندان سے باہر نہیں جائیں گے میں بھی زندان سے باہر نہیں جاؤں گا۔ اللہ اکبر! یہ اللہ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام، اور یہ اللہ کے نبیوں کی شان ہے کہ وہ اپنے چاہنے والوں اور اپنے جو قرب والے ہوتے ہیں ان کو کب وہ تنہا چھوڑتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ قیامت والے دن جس وقت اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم فرمائے گا کہ محبوب یہ سارے جتنے بھی معاملات تھے یہ آپ کے لیے سجائے گئے، اب یہ قیامت ہے اور یہ جنت ہے یہ آپ کے لیے ہے، محبوب یہ جنت آپ کو تحفہ ہے، آپ مجھ سے راضی ہیں؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرض کریں گے اللہ کے حضور، اے میرے مالک میں تجھ سے راضی ہوں، لیکن میں تب پورا راضی ہوں گا جس وقت میری امت کے تمام افراد جنت میں داخل ہوں گے، یا اللہ میں تجھ سے راضی ہو جاؤں گا۔ تو یہ اللہ کے نبیوں کی شان ہوتی ہے کہ وہ اپنے ساتھ والوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی تمام جتنی بھی باتیں ہیں انہیں تسلیم کیا گیا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو رہا کر دیا گیا، اور بادشاہ کے دربار میں جناب یوسف علیہ السلام کو پیش کیا گیا، اور آپ کا تدبر اور آپ کا ذہن دیکھ کے تو حاکم وقت نے آپ کو مصر کا وزیر خوراک مقرر کیا، اور آنے والے 7 سال جو قحط کے سال تھے ان کی تیاری کا بھی کہا کہ اس کی تیاری بھی آپ ہی کریں گے۔ جناب یوسف علیہ السلام نے اس کے لیے بہت زیادہ تیاری کی، عمارتیں تیار کروائی گئیں اور خوشوں سمیت اناج کو ذخیرہ کیا گیا، اور جب قحط سالی کا عالم ہوا تو تمام لوگ پہلے لوگوں نے اپنی جو زمینیں ان کے پاس تھیں انہوں نے وہ جناب یوسف علیہ السلام کو دے دی، پھر انہوں نے اپنے مال مویشی جناب یوسف علیہ السلام کو دے دیے، پھر جتنا سونا تھا روپیہ پیسہ تھا وہ ہر سال وہ اپنا کچھ نہ کچھ جناب یوسف علیہ السلام کو دیتے رہے، اپنی اولادیں جناب یوسف علیہ السلام کے غلام بنا دی۔ آخر میں ایسا وقت بھی آیا کہ مصر کے تمام لوگ اللہ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام کے ہاتھ پہ وہ غلام ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب حضرت یوسف علیہ السلام کی شان کو بیان کیا، اور یہ ایسا عالم تھا کہ ایک دفعہ اللہ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام کی توہین ہوئی مصر میں، آپ کی بولی لگی، آپ کو بیچا گیا،
تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے 7 سال قید مصر پہ نازل فرمایا، اور اس وقت تک قید ختم نہیں ہوا جب تک تمام لوگ جناب یوسف علیہ السلام کے غلام نہیں بن گئے، تمام لوگ سرکار یوسف علیہ السلام کے غلام بنے، اس وقت قید ختم ہوا۔ اور آج جو ہمارے ملک کا صورتحال ہے، ہر طرف پریشانی ہے، ہر طرف رزق کی تنگی ہے، ہر طرف ہر بندہ پریشان نظر آتا ہے، تو آج بھی ہمیں چاہیے کہ آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک پاکستان کی حالت خیریت سے ہو اور ہمارے گھر خوشحال ہوں، ہماری زندگیاں خوشحال ہوں اور عالم اسلام ترقی کرے، اسلام کا بول بالا ہو، تو ہمیں چاہیے اللہ کے محبوب کی عزت کا علم ہم بلند کریں۔ اللہ کے محبوب کی عزت کا علم ہم بلند کریں گے، اللہ تعالیٰ اس کائنات میں ہمیں شان اور عظمتیں عطا فرمائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جناب یوسف علیہ السلام کو یہ شان عطا فرمائی کہ سارا مصر اللہ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام کا غلام ہو گیا، اور اس کے بعد قید سالی کا عالم ختم ہوا، پھر فراوانی رزق ہوا، اور اللہ تعالیٰ کے نبی جناب یوسف علیہ السلام نے جتنے بھی آپ کے مصر کے غلام تھے ان سب کو حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا، اور جتنا بھی ان کا مال و متاع تھا اور زمینیں تھیں، اللہ کی رضا کے لیے جناب یوسف علیہ السلام نے ان کو واپس دے دی۔